मुल्क इंसानियत पर तारीख की गैर सियासी दिन नमूमो हम इंसानी तारीख के अंदर कोई गैर सियासी दीन के कायल नहीं है। पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाए कि यहूदान और पैगंबरान हम दुई सियासी चारे संभाला वाले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बनी इसराइल के अंबिया किराम उनके सियासी कामों को दुरुस्त करने वाले। द सियासत सीगाम था उस फरहंग आखिस्ते सियासत का सीगा ये हमारे और आपके फरहंग, हमारी और आपकी डिक्शनरी से ये सियासत का सीगा आया है और सियासत का लफ्ज़ इजाज़त है। लदी दर्दनाक और विरजन हालत न दी वतलो लार फ़कत दादची इस्लाम ते जलब्यारा हो गर्जो जहाद लार वरको। इस दर्दनाक और इस अलमनाक सूरत हाल से निकलने का एक ही रास्ता है कि हम दोबारा दीन की तरफ पलट आए और हम जिहाद का रास्ता दोबारा इख्तियार करें। फरी इख्तिलाफात लरे हो गर्जो शरई इख्तिलाफात को, फिरकी इख्तिलाफात को हम दूर करेंगे। यो बल्त दिवरूरी या वहदत लास वरको एक दूसरे की तरफ बिरादरी, भाईचारे और दोस्ती का हाथ बढ़ाएं। फरी मजहबी इख्तिलाफात यो बल्द तकफीरवलो लपार वसीला नको। फरोई मजहबी इख्तिलाफात को एक दूसरे को काफिर बनाने का जरिया न बनाएं। दीन दे देर पर अजदा नकलू ची को इस्तेनाद खपल हरीफ और रकीब तकफीर को दीन का फहम इसलिए हासिल न करें कि हम अपने मुखालिफ और अपने हरीफ को काफिर बने और उनकी तकफीर के दिए काम। मुतासिफाना देर दसी दी ची खलक काफिर वाला शेख मुसलमान वाला नशी। अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि आज बहुत सारे उलमा वो हैं जो लोगों को काफिर तो बना सकते हैं लेकिन उनको मुसलमान नहीं बना सकते। दीन दे देर पर अजदा कलू ची पखपला समलार उममो अगलार ची दी दुनिया और सादत दी दुनिया और आखिरत सादत और फलाह पूरी तड़ले दम हालात दे रसीदलू लार और दे रजात अल्लाह से कवलो लार हो पेजनो और हम नूर दे अल्लाह ताला दीन ता और दे खुदाई लार ता राउबन। हम दीन इसलिए सीखें कि इसको अल्लाह तक पहुंचने का जरिया बनाएं। हम मारिफत हासिल करें, अल्लाह की मारिफत हासिल करें और इस जरिए से हम दुनिया और आखिरत की कामयाबी हासिल करने की कोशिश करें। द तारीख पूजदू की पहाड़ पड़ाव के कलच मुसलमानों खुदाई तर रुजू करी अल्लाह ताला और ते इज्जत और करे और पु दुश्मन बांधी फतह व गलबा। पूरी तारीख के अंदर मुसलमानों ने जब भी दीन की तरफ रुजू किया है अल्लाह ताला ने उनकी मदद की है और उनको कामयाबी से हमकिनार किया है। अफगानानो स्तासोरुण पदे बेवजली और जंग जपले अफगानिस्तान के पीवी पेड़ी के द्रे स्तर उजवाकों होते चे नड़ी की सियाल व हरीफ नो यो को बल से माता वर्क नहीं वाज माता बल्कि जवाल अफगानिस्तान फैल। अफगानिस्तान में जो जंग ज़दा है और इंतहाई नागुफ्तवे हालात से गुजरता रहा है 100 सालों के अंदर अंदर 3 इस्तेमारी कुव्वतों को वहाँ के मुसलमानों ने शिकस्त दी। न सिर्फ शिकस्त दी बल्कि उनका वजूद ही ख़त्म कर दिया, उनका वजूद ही नहीं रहा। ब्रितानिया का हमारा अस्तर ब्रितानिया चिपो लो हिवात की इस्तेलाल मार गुरूब न कवलो अफगानिस्तान के माते उखड़ पर जवाल महकुम शो और नन द नड़ी पर नक्शे के दुम्र बोलू का युवा से तरदे गोते लांदे पुठेजो। बरतानिया जो ऐसा अजीम सल्तनत थी कि उसके बारे में कहा जाता था कि सल्तनत बरतानिया पे सूरज गुरूब नहीं होता और जब वो अफगानिस्तान में दाखिल हुआ अफगानिस्तान के अंदर वो शिकस्त खाने पे मजबूर हुआ और आज उसकी हालत ये है कि ऐसी छोटी रियासत बन गई है कि नक्शे के अंदर एक अंगूठे के अंदर वो सारा नक्शा समा जाता है। शर्क ऑस्ट्रेलिया हम दी मुस्तामरा व गर्ब के अमेरिका हम मशरिक में ऑस्ट्रेलिया इनके इस्तेमाल का हिस्सा था, मगरिब में अमेरिका इनके इस्तेमाल का हिस्सा था। शोरवी इत्तेहाद पर अफगानिस्तान के मातो खड़ा द टोल नड़ी द इंतजार और तस्वर खिलाफ नई वाज माता तस्वोरी चागा पर जवाल महकुम शो नन द नड़ी पर नक्शा की यो हिवा द USSR इत्तेहाद शोरवी पर नामा नश्ता।
सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान में शिकस्त खाई, ना सिर्फ शिकस्त खाई बल्कि वो सोवियत यूनियन यूएसएसआर दुनिया के नक्शे पे आज उसका कोई वजूद नहीं। او ناټو هم دا دی ګوري چې نن خپله ماته مني او د پتمنو عزتمن وتلو لارې لټوي. नाटो ने भी अपनी शिकस्त को तस्लीम कर लिया है और आज अफगानिस्तान से निकलने का बाइज़त रास्ता ढूंढने की तलाश में। تاسو ته اطمینان در کوم، باور لرم، یقین مې دا دی چې انشاءالله ناټو به هم له افغانستان خپل ټول پاتې ځواکونه هم باسي. تر 95 سلنه زیات وتلي، پاته 15% نور به هم انشاءالله وزیر هماغسې چې دوی ژمنه کړې ده او یو معاهدې لاندې لاسلیک کړی. नाटो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, मुझे यकीन है और मैं आपको भी इत्मीनान दिलाता हूँ कि नाटो अफगानिस्तान से निकलेगा। 95% नाटो अफगानिस्तान से निकल चुका है और 5% जो बाकी है उन्होंने माहिदा कर रखा है और मुझे यकीन है इंशाअल्लाह कि उस माहिदे के तहत नाटो भी अफगानिस्तान से निकलने पर मजबूर है। امریکا عجله لري چې له افغانستان خپل پاتې سرتیري هم وباسي. अमेरिका इस जल्दी में है कि अपने फौजियों को फिलफौर अफगानिस्तान से निकालवाया जाए। او نن یې دا پرېکړه هم کړې چې په کابل کې د دوی لاسپوڅی حکومت هم چې د جنگ یو ستر عامل دی، د په داسې حکومت تعویض او بدل کې چې ټولو افغانانو ته د منلو وړ وي. अमेरिका ने इस बात का भी फैसला कर दिया है कि अफगानिस्तान के अंदर उनकी कठपुतली हुकूमत के बजाय एक ऐसी हुकूमत जो अफगानों को काबिल कबूल हो, इस कठपुतली हुकूमत को उस काबिल कबूल हुकूमत में तब्दील कर रहे हैं। د دې جنگ دوه ستر عوامل دي. د همدغه اوسني روان جنگ دوه ستر عوامل دي. یو د بهرنیو ځواکونو تېری، د افغانستان اشغال، او دویم عامل دا چې د همدغه اشغالګرو ځواکونو په لاس یو داسې حکومت په افغانانو باندې تپل شوی چې افغانان یې په هېڅ صورت کې نه مني. इस जंग के दो अवामिल है। पहला अवामिल ये कि अफगानिस्तान पे हमला, अफगानिस्तान पे कब्जा और अफगानिस्तान को अपने कंट्रोल में लेना, और दूसरा ये कि अफगानिस्तान पे उनकी एक गुलाम हुकूमत वो हाकिम हो जिसको अफगान अवाम किसी सूरत में भी कबूल करने के लिए तैयार नहीं। امریکا د دواړو فیصله کړې چې دا دوه اساسي عوامل د جنگ باید ختم شي، دا ځکه چې له دې نه پرته افغانستان کې امن نشي راتلی او د دوی پتمن او عزتمن وتل افغانستان ممکن نه دي. अमेरिका ने इस बात का फैसला कर दिया है कि इन दोनों अवामिल को ख़त्म कर दिया जाए और वो अफगानिस्तान से निकले, और इस नतीजे पर अमेरिका पहुंच चुका है कि अमेरिका के निकलने के बगैर अफगानिस्तान के अंदर अमन की बहाली मुमकिन नहीं है। ترکیه کې چې د کوم کانفرانس بندوبست شوی، افغاني لوري هم په دې کې شرکت کوي او د افغانستان په قضایاو کې ذی دخل اغیزمند هیوادونه هم په دې کې شرکت کوي. 6 هیوادونه په نظر کې دي او د مؤثرو سیاسي افغاني ګوندونو مشران هم، او همدغسې په ماسکو کې چې د کومې ناستې بندوبست شوی تقریبا عین ترکیب سره دا دواړه ښیي چې دغه هیوادونه نور د جنگ له دوامه ستړي دي، پوهېږي چې له دې لارې نه هیڅ لاسته راوړنه نه لري. فیصله یې کړې چې باید د افغانستان بحران ته سوله ایز حل لار ولټوي، او دا سوله ایز حل لاره هم فقط افغانان په خپلو منځونو کې رامنځته کولی شي. तुर्की में जिस कॉन्फ्रेंस का अहतमाम हो रहा है, जिसमें 6 ममालिक भी शरीक होंगी और जिसमें अफगानिस्तान के अहज़ाब और जमातें वो भी शिरकत करेंगी, वो भी इसी मकसद के लिए हैं। और मास्को में जिस कॉन्फ्रेंस को जो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद होने जा रही है उसके अंदर भी कि अफगानिस्तान के अंदर इसके बगैर सुलह के बगैर अमन मुमकिन नहीं है, वहाँ पे भी सुलह की बुनियाद पे एक हुकूमत हो और अफगानिस्तान के अमन को बहाल किया जाए। मास्को में भी इस तरह की कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया जा रहा है।
موږ د دې دواړو ناستو ملاتړ کوو او په هغه کې شرکت کوو. په یوه کې به هم شاوخوا 8 افغان مشران د سیاسي ګوندونو مشران شرکت کوي او په بل کې هم تقریبا عین شمېر یوازې د اغېزمنو سیاسي احزابو مشرانو په دې ناست کې شرکت کوي. موږ د دې دواړو ناستو ملاتړ کوو. اصولا مو خپل ملاتړ اعلان کړی. د بحث لپاره مو خپله طرح هم هغوی ته د هغوی مخې ته ایښی. हम इन दोनों कॉन्फ्रेंसों की तायीद करते हैं, इनके पुष्प पे हैं और हमारी तरफ से इसमें शिरकत होगी 7-8 अफराद एक में और इस तरह दूसरे में. और हमने इन कॉन्फ्रेंसों के लिए अपने तजावीज़ भी मुरतब कर ली हैं और हम इसके पुष्प पे खड़े हैं, हम इसकी हिमायत करते हैं. په دواړو ناستو کې به د سیاسي احزابو सियासी अफगानिस्तान की वो आता सियासी मशरान। जमातों के 7-8 مشران 7-8 कायदीन सियासी जमातों के, अफगानिस्तान की सियासी जमातों के दोनों कॉन्फ्रेंसों में शरीक हों. راتلونکي ته هیله من یو. خدای مو دا باور ده چې د اسلام په لارې کې د افغانانو دا قربانۍ یوازې د افغانانو نه بلکې د ټول اسلامي امت دا قرباني به هېڅکله هدر نشي. हम मुस्तकबिल से पुरुमीद हैं और हम अल्लाह से हमें उम्मीद है कि अफगानों और पूरी उम्मत मुस्लिमा की कुर्बानियाँ अफगानिस्तान के अंदर ये ज़ाय नहीं जाएंगी और इंशाअल्लाह ये कुर्बानियाँ रंग लाएंगी. انشاءالله هغه ورځ به که خدای کول وګورو چې افغانستان کې دا جنگ پای ته رسېدلی، ډاډمنه او دایمي سوله تامین شوي، د اسلام د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د اسلام بیرغ رپاندی، اقتدار د هغو په لاس کې چې د هېواد افغانستان د ازادۍ لپاره خپل سرونه قرباني کړي. इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है अफगानिस्तान में कामयाबी हासिल होगी और जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं, अपने सर कुर्बान किए हैं, अपनी जानों का नजराना पेश किया है, इंशाअल्लाह ये रंग लाएंगी और कामयाबी इंशाअल्लाह कामयाबी से हम किनार होंगे, कामयाबी हमारी कदम चूमेगी. او له دې بریا وروسته به که خدای کولی یو ځل بیا هم دلته منصوري کې د بریا او د فتح او کامیابي د لمانځنو غونډه ولرو और انشاءالله. इंशाअल्लाह इस कामयाबी के बाद मंसूरे में कामयाबी और फतह का जश्न होगा, इंशाअल्लाह कॉन्फ्रेंस होगी और इंशाअल्लाह हम शरीक होंगे. موږ د شوروي اتحاد د ماتې او د زوال جشنونه لمانځلي. انشاءالله د دې بل جنگ د کامیابي جشن به هم لمانځو. हमने सोवियत यूनियन के शिकस्त के जश्न भी मनाए हैं और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अमेरिका के शिकस्त का जश्न भी इंशाअल्लाह हम मनाएंगे. الجهاد الجهاد تر کله چې زموږ شعار همدای سبیلنا سبیلنا الجهاد الجهاد مطمئن اوسیږئ چې فتح او بریا به ستاسو وي. जब तक हमारा नारा यही हो अल जिहाद सबीलुना सबीलुना अल जिहाद अल जिहाद, उम्मीद रखे, इत्मीनान रखे, इंशाअल्लाह कामयाबी हमारी. د شوروي اتحاد خلاف هغه ګډ جنگ چې زموږ او ستاسو برخلیک ورپورې تړلی و. موږ او تاسو د یوې کښتۍ سورلي یو، برخلیک مو هم سره ګډ. هغه ګډ جنگ و د ګډ دشمن خلاف. ټول پاکستاني ولس او مخصوصا جماعت اسلامي د افغان مجاهدینو صادقانه او په اخلاص سره تر پایه پورې ملګرتیا وکړه چې موږ ممنون یو او له الله تعالی هغوی ته اجر غواړو.
सोवियत यूनियन के खिलाफ हमारी जंग मुश्तरका जंग थी। उस जंग में पाकिस्तान के अवाम ने और बिलखुसूस जमात इस्लामी पाकिस्तान ने हमारा साथ दिया और वो हमारी मुश्तरका जंग थी और वो जंग हमने मुश्तरक होकर लड़ी। او د یوه ګډ خطرناک او ستر مغرور بدمست دشمن په وړاندې مو د الله تعالی په فضل او نصرت سره ستره او تاریخي فتح او کامیابی په برخه شو. हमारा दुश्मन मुश्तरक था। उस मुश्तरक मगरूर सरमस्त उस दुश्मन को अल्लाह के फजल से मुश्तरका तौर पे इत्तेहाद और इत्तेफाक के जरिए से हमने शिकस्त दे दी अल्लाह की नुसरत और ताईद से। چې هیڅ چا د دې تصور نشو کولی چې افغانان د وتوانېږي د اوږدې مودې لپاره د شوروي ځواکونو په وړاندې مقاومت وکړي. ولې الحمدلله دا مقاومت نه یوازې پیل شو، دوام یې وکړ، بلکې په یو سترې فتح او بریا هم منتج شو. दुनिया में किसी को ये यकीन नहीं था कि अफगान अवाम सोवियत यूनियन के खिलाफ बहुत लंबे अरसे तक मुजाहिमत कर सकेंगे, लेकिन अल्लाह की नुसरत और ताईद थी कि सोवियत यूनियन की वो मुजाहिमत लंबे अरसे तक हम करने में कामयाब हो गए। دلته په پاکستان کې هم لکه څنګه چې زما مشر ورور سراج الحق صاحب ورته اشاره وکړه، ځینې داسې وو چې کله شوروي ځواکونه افغانستان ته راغلل او کابل یې فتح کړ، نو هغوی دلته سره بیرغونه رپول او په سر باندې سرې ټوپۍ ایښودلې، منتظر وو چې دا ځواکونه له تورخم هم راتېر شي، کراچۍ ته ورسېږي، او لکه څنګه چې د روسانو ګمان او ادعا یې وه چې خپلې پښې به د کراچۍ په ساحل کې وینځي. هغوی هم د دې جهاد مخالفت کولو، ولې الحمدلله هغوی هم رسوا شو او د دې ټولو کورني او بهرني دشمنانو سره سره زموږ سرلوړي او فتح په برخه شوله. जिस तरह मेरे बड़े भाई सिराजुल हक साहब ने फरमाया कि सोवियत यूनियन जब अफगानिस्तान आया तो यहाँ पे भी कुछ ऐसे लोग थे कि वो सुर्ख परचम लहरा रहे थे और उनको ये यकीन था कि सोवियत यूनियन की ये फौजें, रूसी फौजें तोरखाम की सरहद अबूर करेंगी, कराची तक पहुँचेंगी और साहिल समंदर तक उनके कदम पहुँचेंगे, लेकिन उनकी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती। دا په تاریخ کې په وار وار تکرار شوی ټولو ملتونو هېوادونو کې چې ځینې داسې دي چې د هر یرغلګر په وړاندې سر ټیټ کړی، د هغوی بوټونه یې کښل کړي، د هغوی تر قماندې لاندې د خپل ولس او ملت په خلاف جنګېدلي، هر یرغلګر. هماغه یرغلګر چې هغه څوک چې د شوروي اتحاد تر قماندې لاندې د افغان ولس په خلاف جنګېدلی، د ناټو له راوتلو نه وروسته د هغوی ټوپکې په اوږه ایښی، د هغوی تر قماندې لاندې د افغان ولس په خلاف جنګېدلی. तारीख में ये बात बार बार दोहराई जाती रही कि बैरूनी कुव्वत, इस्तेमाली कुव्वत के दाखिले के बाद उस मुल्क के अंदर कुछ लोग उठे हैं, उन्होंने उनके सामने सर खम किए हैं, उनके बूटों को चूमा है और अपनी कौमों को उनके गुलाम बनाने की कोशिश वो करते रहे हैं, और लेकिन ये हमेशा शिकस्त खाने पर मजबूर हुए। پاکستان کې هم زه ځینې داسې ګورم چې د هر یرغلګر ملګرتیا یې کړې، د شوروي اتحاد ملګرتیا هم کوله، سره بیرغونه یې رپول، او د ناټو د یرغل ملګرتیاو تایید یې هم کړی. पाकिस्तान में भी ऐसे अनासर दिखाई दे रहे हैं कि सोवियत यूनियन का भी उन्होंने साथ दिया था और नाटो के अफगानिस्तान आने के बाद वो फिर नाटो के भी साथी बने, अपने कौम को गैर का गुलाम बनाने में किरदार अदा करने की कोशिश او که تاریخ ته رجوع وکړو، تل بیدینو چې په خدای باور نه وو، ملحدین، سیکولران، کمونستان، خپل هېوادونه یې خرڅ کړي، خپل تاریخ یې پلورلی،
خپل ارزښتونه یې پلورلي، په خپلې ازادۍ معامله کړې، د بارانیو پښو ته لوېدلي، هر څه یې د هغوی په وړاندې ذبح کړي. تاریخ کې په وار وار همداسې تکرار شوی. که تاسو په تاریخ کې د هر یرغلګر عجیب جنګیالي وګورئ، له همدغو نه جوړ شوي. هغه چې په خدای باور نه لري، هغه چې دین نه لري، ملحد دي. دوی تل خپل ولس هم خرڅ کړی، خپل تاریخ او ملت هم خرڅ کړی. हम अगर तारीख की तरफ पढ़ते हैं तो हमें इस तरह के लोग बार बार दिखाई दे रहे हैं। वो लोग जो बेदीन हैं, जो सेकुलर हैं, जो मलहद हैं, उन्होंने बैरूनी हमलावर का साथ दिया है और बैरूनी हमलावर के लिए अपनी कौम को ज़ेर करने की कोशिश की है। बैरूनी हमलावर के कदमों में वो गिर पड़े हैं और बैरूनी हमलावर के लिए अपने लोगों को ज़बह करने से भी उन्होंने दरेज दी। او تاریخ په دې هم شهادت ورکوي، کوم قومونه چې د یرغلګرو په وړاندې کلک او مستحکم ودرېدلي، هماغه دي چې په خدای باور و، دین یې درلودو، ایمان یې درلودو. और तारीख इस बात पे भी गवाह है कि जो लोग बैरूनी हमलावरों के मुकाबले में डट कर खड़े हुए हैं, उनका मुकाबला क्या है? ये वही लोग हैं जो दीनदार थे, जो अल्लाह पे ईमान रखने वाले थे, जो अहले दीन थे। उन्होंने बैरूनी हमलावरों का हमेशा डट कर मुकाबला किया है और उनको कामयाबी नसीब। افغانستان یې نږدې مثال دی، هماغه چې د شوروي ځواکونو په خلاف وجنګېدل، نن هم په سنګرونو کې هغوی پراته دي. دا جنګ هم نن هماغه مخ په وړاندې دی. अफगानिस्तान इसकी ताज़ा तरीन मिसाल है। जो लोग सोवियत यूनियन के खिलाफ लड़े थे, आज भी वो मोर्चे में डटे हुए हैं और वो अहले दीन है, दीनदार लोग हैं, अल्लाह वाले हैं, अल्लाह के साथ ताल्लुक रखने वाले हैं। دا ایمان دی چې انسان ته عزت ورکوي، عزت النفس ورکوي. دا ایمان دی چې له انسانه یو ازادي غوښتونکی مجاهد جوړوي. هغه چې ایمان نه لري، تل به د پردیو جنګیالی. هماغسې چې قرآن فرمایي: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ये अहले ईमान ही हैं जो बैरूनी हमलावर का मुकाबला करते रहे हैं और डट कर खड़े हुए हैं और बैरूनी हमलावर की खातिर अपने लोगों को ज़ेर करने वाले वो मुल्हिद और बेदीन हैं और बिल्कुल अल्लाह के हुक्म और कुरान पाक की आयत की मिज़दाक कि अल्लज़ीना आमनू युक़ातिलूना फ़ी सबीलिल्लाह वल्लज़ीना कफ़रू युक़ातिलूना फ़ी सबीलित ताग़ूत। जो ईमान लाने वाले हैं वो अल्लाह के रास्ते में लड़ते हैं और जो काफिर हैं, मुनकर हैं, वो तागूत के रास्ते में लड़ते हैं। څوک چې ایمان لري او یو ځل له خدای سره تعهد کړی چې له تا نه پرته بل چاته نه رکوع کوم نه سجده، ممکن نه دی چې هغه د یرغلګر په وړاندې سر ټیټ کړي او د هغو پښو ته د سجده وکړي. जो अल्लाह पे ईमान लाने वाला हो वो और जो अल्लाह के सामने रुकू और सजदा करने वाला हो, मुमकिन ही नहीं कि किसी बैरूनी हमलावर के सामने वो झुके और बैरूनी हमलावर को तस्लीम करे। वो हमेशा बैरूनी हमलावर के सामने डट कर खड़ा होगा उसका मुकाबला। इंशाअल्लाह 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 هغه ورځ به حتما راځي او که خدای کول ډېر ژر به راځي چې افغانستان آزاد وي، دا تپل شوې جګړه پای ته رسېدلې وي. په آزاد او مستقل افغانستان کې، له جنګ فارغ افغانستان کې د افغانانو د خوښې اسلامي حکومت قائم شوی وي. इंशाअल्लाह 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 वो दिन हतमन आने वाला है और बहुत जल्द आएगा कि अफगानिस्तान के अंदर अफगानों की पसंद की इस्लामी हुकूमत कायम होगी। अफगानिस्तान जंग से पाक होगा, पुरअमन अफगानिस्तान, एक इस्लामी अफगानिस्तान इंशाअल्लाह वजूद है। او انشاءالله هغه ورځ به ګورو چې سره له دې چې د اسلامي حکومت وضعیت ډېر ابتر دی، ډېر پریشان او دردونکی دی. داسې چې حتی ډېر اسلامي هیوادونه نن د اسلام او د مسلمانانو خلاف په جنګ کې لومړۍ کرښې کې ولاړ دي. سره له دې ټولو باور مو دا ده چې انشاءالله
دا پیړۍ به د اسلام د عظمت پیړۍ حتما به که خدای کول د اسلامي امت تیر مجد او عظمت یو ځل بیا یاده کیږي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. और इंशाअल्लाह अज़ीज़ ऐसे हालात में कि कई मुसलमान ममालिक वो मुसलमानों के खिलाफ बरसर पैकार हैं, लेकिन मुझे यकीन है कि उम्मत मुस्लिमा का की अज़मत बहाल होगी, उम्मत मुस्लिमा का वो शानदार मादी एक बार फिर आएगा और इंशाअल्लाह अज़ीज़ उम्मत दुनिया की क़यादत के मरतबे फायज होगी.